अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम अल्लाह के फजल करम से बखैरियत व आफियत होंगे। अब मैं चंद अहम खबरें जो कि राष्ट्रीय सहारा रोज़नामा में शाया हुई हैं उन्हें पढ़ता हूँ, सुनिएगा। नई दिल्ली, मरकज़ी वज़ीर मुमलिकत बराए क़ानून व इंसाफ एसपी सिंह बघेल ने ऐसी बात कही है जिससे हंगामा हो सकता है। दरअसल एसपी सिंह बघेल ने एक प्रोग्राम के दौरान कहा था कि मुसलमान नायब सदर या गवर्नर बनने के लिए रवादारी का मखोटा पहनते हैं। बघेल ने कहा कि मुल्क में रवादार मुसलमान गिनती के हैं और उन्हें उंगलियों पर गिना जा सकता है। नायब सदर, गवर्नर या वाइस चांसलर बनने के लिए वो एक हिकमत अमली के तहत रवादारी का मुखौटा पहनते हैं। मुस्लिम कोटा, सियासी बयानबाजी पर सुप्रीम कोर्ट बरहम। नई दिल्ली, सुप्रीम कोर्ट ने मंगल को अदालत में ज़ैर गौर मामले पर सियासी बयानबाजी पर बरहमी का इज़हार किया। अदालत ने कहा कि तखद्दुस बरकरार रखना ज़रूरी है। वाज़ह रहे कि कर्नाटक में रियासती हुकूमत ने मुसलमानों के लिए 4% रिजर्वेशन को ख़त्म कर दिया था और इसके बजाय लिंगायत और द्विकलिगा कम्युनिटी को 2% रिजर्वेशन देने का फ़ैसला किया था। हुकूमत के इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई थी। जस्टिस KM जोसेफ, जस्टिस BV नागरत्ना और जस्टिस एहसानुद्दीन अमानुल्लाह ने समाअत के दौरान कहा कि जब मामला अदालत में ज़ैर समाअत है और अदालत ने मुस्लिम कोटे के बारे में हुक्म दिया हुआ है तो फिर इस पर कोई सियासी बयानबाजी नहीं होनी चाहिए। ये दुरुस्त नहीं है। कुछ तखद्दुस बरकरार रखना चाहिए। बल्किस बानो मामले में समाअत फिर मुलतवी। नई दिल्ली, सुप्रीम कोर्ट में बल्किस बानो मामले के कसूरवारों की रिहाई के ख़िलाफ़ दरख्वास्त पर मंगल में 9 को भी समाअत नहीं हो सकी। दरअसल सुप्रीम कोर्ट को बताया गया कि रिहा हुए कसूरवारों में से एक को अभी तक अदालत से बाज़ाबिता नोटिस मिला नहीं है क्योंकि वो घर पर दस्तयाब नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि दरख्वास्त गुजार एक बार फिर नोटिस देने की कोशिश करें। अदालत ने कहा कि अगर कामयाबी नहीं होती है तो पब्लिक नोटिस एक गुजराती और एक अंग्रेज़ी अखबार में शाया किया जाए ताकि समाअत मुलतवी न करनी पड़े। दोबारा अगली समाअत 11 जुलाई को होगी। इससे कबल जस्टिस KM जोसेफ और BV नागरत्ना की बेंच के सामने एडवोकेट शोभा गुप्ता बल्किस बानो के लिए ने कहा कि गुजरात पुलिस ने तावन किया लेकिन पुलिस की लाख कोशिशों के बावजूद नोटिस नहीं दिया जा सका। जवाब दहंदगान घर पर नहीं है, उसका फ़ोन बंद है। अहल खाना का कहना है कि हमें कुछ पता नहीं है। पूरी दुनिया जानती है कि ये केस चल रहा है। अदालत ने पब्लिक नोटिस जारी करने के इंतज़ामात करने की हिदायत देते हुए कहा कि किसी भी सूरत में इस पर जुलाई में समाअत होगी। आपके पास वक्त है, सब कुछ सही तरीके से किया जाना चाहिए। समाअत की अगली तारीख पर यह दलील नहीं दी जा सकती कि काम अधूरा रह गया। अगली समाअत 11 जुलाई को होगी। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान अल-क़ादर ट्रस्ट केस में गिरफ्तार। इस्लामाबाद कोर्ट ने गिरफ्तारी को कानूनी करार दिया। PTI का ज़बरदस्त एहतजाज, मुल्क भर में दफ़ा 144 नाफिज। इस्लामाबाद, पाकिस्तान तहरीक
انصاف کے چیئرمین اور سابق وزیر اعظم عمران خان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ انہیں رینجرز نے القادر ٹرسٹ کیس میں گرفتار کیا ہے۔ ERY نیوز کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور سابق وزیر اعظم عمران خان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ انہیں رینجرز نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے سے گرفتار کیا ہے۔ سابق وزیر اعظم کو اس وقت گرفتار کیا گیا جب مختلف مقدمات کے سلسلے میں لاہور سے اسلام آباد ہائی کورٹ آئے تھے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروقی نے عمران خان کی گرفتاری کا نوٹس لیتے ہوئے معاملے کی فوری سماعت کی اور کچھ وقت کے لیے فیصلہ محفوظ کر کے گرفتاری کو قانون کے مطابق قرار دے دیا۔ ان کی گرفتاری کے موقع پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں پولیس اور وکلاء میں تصادم بھی ہوا۔ پولیس تشدد سے زخمی گارڈز اور وکلاء کو ابتدائی طبی امداد دی جا رہی ہے۔ عمران خان کو گرفتاری کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ سے لے جایا گیا۔ دری اثنا اسلام آباد میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم داخلہ ثناء اللہ نے کہا کہ القادر ٹرسٹ کیس میں یہ پراپرٹی ٹائکون کی رقم منی لانڈری کے سلسلے میں برطانیہ میں پکڑی گئی تھی، جو کہ 60 ارب روپے کے لگ بھگ ہے، اور قانون کے مطابق یہ رقم پاکستان کی عوام کی امانت تھی اور قومی خزانے میں واپس آنی تھی۔ انہوں نے کہا کہ برطانیہ کی حکومت نے پاکستان حکومت سے رابطہ کیا اور وہ رقم قومی خزانے میں واپسی سے متعلق بات چیت کی تھی۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ القادر ٹرسٹ بنایا گیا جس کے نام پر پراپرٹی رجسٹر ہوئی۔ میں نے 8 ماہ پہلے اس پراپرٹی کی تفصیلات پیش کی تھیں اور عمران خان کو چیلنج کیا تھا کہ وہ جواب دے کہ انہوں نے کرپشن اور رشوت کو چھپانے کے لیے القادر ٹرسٹ بنایا تھا۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ ونیگالا میں 240 کینال فراہ گوئی کے نام پر ہیں اور کل پراپرٹی کی مالیت 60 ارب روپے کے قریب ہے۔ IG اسلام آباد نے بتایا کہ عمران خان کو القادر ٹرسٹ کیس میں گرفتار کیا گیا ہے۔ حالات معمول کے مطابق ہیں۔ دفعہ 144 نافذ العمل ہے، جس کی خلاف ورزی کی صورت میں کارروائی ہوگی۔ اچھا تو اب آئیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اقوال زرین سنیں۔ میں مردوں کو زندہ کرنے سے عاجز نہیں آیا، لیکن احمق اور نادان کی اصلاح سے عاجز آ گیا۔ بدن کا چراغ تیری آنکھ ہے، پس اگر تیری آنکھ درست ہے تیرا سارا بدن روشن ہو جائے گا، اگر تیری آنکھ خراب ہے تو تمام بدن تاریک ہو جائے گا۔ دنیا میں صرف 2 چیزیں سخن دل پذیر اور دل سخن پذیر پسندیدہ چیزیں ہیں۔ اچھا تو اب اجازت دیجیے، انشاءاللہ العزیز پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔